अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, रात गए पाकिस्तान ने भारत के जिगर पर वार कर दिया है और भारत को भारी नुकसान पहुंचाया है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि भारत में मुकम्मल तौर पर अंधेरा छा चुका है। एक कोहराम मच गया है भारत में। भारत का क्या क्या नुकसान हुआ है इस हवाले से आपको बताऊंगा। पाकिस्तान में कहां कहां हमले भारत ने किए हैं, ये सारी तमाम तर सूरत हाल आपके साथ मैं शेयर करूंगा। और सूरत हाल कुछ यूं है कि भारत ने पाकिस्तान पर हमला करते हुए 5 मकामात पर जो है वो मिसाइल फायर किए हैं, जिसमें सिविलियन आबादी और मसाजिद को निशाना बनाया गया है। भारतीय हमले में मुबैना तौर पर 2 शहरी शहीद हुए हैं और ये सिविलियंस पर हमला किया है मोदी ने और भारत ने, और रात के अंधेरे में हमला किया है। और उन इलाकों में कुछ कश्मीर के इलाके हैं, और बल्कि मैं आपको बता देता हूं, कोटली है, अहमदपुर शर्किया है, मुजफ्फराबाद है, बाग है, मुरीद के है और बहावलपुर है, जिन मकामात पर जो है वो हमला किया गया है। और भारत ने अहमदपुर शर्किया बहावलपुर में मस्जिद पर हमला किया है, मस्जिद सुभानुल्लाह पर हमला किया है। और भारतीय बुज़दिलाना हमले में मस्जिद में सिविलियंस को निशाना बनाया गया है। ये उसकी जनाब जो भारत है उसका असल मजमूम चेहरा है। और ये मैं आपको डिटेल बताऊं, फिर आपको मैं बताऊंगा कि भारत का क्या नुकसान हुआ है। DGISPR के मुताबिक कोटली में भारतीय हमले में 2 शहरी शहीद हुए हैं, जबकि अहमदपुर में 12 शहरी जख्मी हुए हैं। और भारत ने शर्मनाक हमला किया है। भारत के हमले का जवाब दिया जाएगा। मिसाइल हमले के नुकसान का तखमीना लगाया जा रहा है और पाकिस्तान वक्त का तयन करेगा और भरपूर जवाब दिया जाएगा। सूरत हाल ये है दोस्तों, भारत ने ये पहले ही जो है ये टारगेट सेट कर लिए थे। ये 2-3-4 टारगेट्स के इन पर हमला करना है और वहीं पर भारत ने हमला कर दिया है। लेकिन भारत हमला करते हुए ये भूल गया था कि भारत के सामने एक न्यूक्लियर पावर है। अब उसके बाद सूरत हाल ये है कि पहल तो अमेरिका ने जो है वो इसको शर्मनाक करार दिया है। ट्रंप ने खुद, जो मोदी का अब्बू है ट्रंप, उसने मोदी के इस इकदाम को शर्मनाक करार दिया है। और अमेरिकी महकमा खारजा का कहना है कि इस वक्त हम नजर रखे हुए हैं और अक़वाम मुत्तहिदा भी सामने आ गया है। सूरत हाल ये है कि ये जो मिसाइल दागे गए हैं, पाकिस्तान ने इसका फिल फॉर जो है वो जवाब दिया है, रिस्पॉन्ड किया है। और उस रिस्पॉन्स के नतीजे में पाकिस्तान ने अब तक भारत के 3 जहाज मार गिराए हैं, जंगी जहाज, जंगी तैयारे 3 मार गिराए हैं, जिनमें 2 नाम निहाद राफेल हैं। राफेल वो तैयारा है जिस पर भारत को बड़ा नाज और बड़ा मान था। वो 2 राफेल तैयारे भी पाकिस्तान ने मार गिराए हैं। और पाक फजाइया ने जनाब एक बार फिर प्रोफेशनलिज्म का मुजाहरा करते हुए दुश्मन पर धाक बिठा दी है। डॉग फाइट हुई है पाकिस्तानी और भारतीय तैयारों के दरमियान। डॉग फाइट का मतलब जिस तरह से कुत्ते लड़ते हैं, इस अंदाज में आमने सामने से फाइट हुई है। फाइट के नतीजे में पाक फजाइया ने भारत के 2 राफेल तैयारे मार गिराए हैं और एक Su-30 जंगी तैयारा जो है वो पाकिस्तान एयरफोर्स ने मार गिराया है। उसके अलावा एक ड्रोन भारतीय जो है वो मार गिराया गया है। और ये जो ड्रोन गिराया गया, ये पाकिस्तान के अंदर से कार्रवाई करते हुए भारत के अंदर गिराया गया है, जो कि पुलवामा में एक स्कूल के ऊपर गिरा है। उसके अलावा पाकिस्तान ने भारत का एक ब्रिगेड हेडक्वार्टर तबाह कर दिया है और एक लाइन ऑफ कंट्रोल पर चेक पोस्ट तबाह कर दी है और कई चेक पोस्टें खाली करके जो भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस के जो फौजी हैं वो चौकियां खाली करके छोड़ के भाग गए हैं। और कश्मीरी जो बॉर्डर है उस पर इस वक्त जो है वो फोर्सेस अलर्ट हैं, मुसल्लह फोर्सेस अलर्ट हैं और एक कन्वेंशनल वॉर के लिए पाकिस्तान इस वक्त बिल्कुल तैयार है। और ये सारा जो नुकसान पाकिस्तान ने भारत का किया है, ये रिएक्शन में किया है। अब अक़वाम मुत्तहिदा का आर्टिकल जो है उसकी अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की शिक नंबर 51 के मुताबिक
کوئی بھی ملک جو ہے وہ کسی دوسرے ملک پر اگر کوئی حملہ کرتا ہے تو اس چارٹر کی شق 51 جو ہے وہ اس ملک کو جو ہے وہ سیلف ڈیفنس کا رائٹ دیتی ہے، اور سیلف ڈیفنس میں وہ جوابی حملہ کر سکتا ہے، اور وہ جوابی حملہ اپنی مرضی سے کرتا ہے۔ اور پاکستان کا کہنا ہے کہ یہ تو ہم نے صرف مودی کے حملے کو روکا ہے، یہ جو اتنا بھاری نقصان کیا ہے روکا ہے، ابھی ہم اپنا جوابی حملہ اقوام متحدہ کے چارٹر کی شق 51 کے مطابق جو جوابی حملہ ہے اس کا ہم حق محفوظ رکھتے ہیں، اور وہ حملہ ہم کریں گے، اور وہ حملہ جو ہے وہ پاکستان بھارت کے دفاعی سسٹم پر کرنا چاہتا ہے۔ پاکستان جو ہے وہ بھارت کے جو نیوکلیئر سسٹم ہے، جو اس کا ملٹری سسٹم ہے، جو وہاں پر کرنا چاہتا ہے، جو دفاعی نظام ہے بھارت کا، اس پر انشاءاللہ پاکستان وہ حملہ کرے گا اور دشمن کو جو ہے وہ ناکو چانے چبوائے گا۔ اس وقت بھارت میں صورتحال یہ ہے کہ بھارت میں اس وقت بالکل اندھیرا چھا گیا ہے، کوہرام مچ گیا ہے، اور یہ سیدھا بھارت میں مودی کے جگر پر وار کیا ہے پاکستان نے، جس کا بھارت کو گمان بھی نہیں تھا، بھارت نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ بھارت کو یہ تھا کہ جناب ہم بھارت میں بیٹھ کے، کیونکہ یہ جو حملہ ہوا ہے یہ بھارت کے اندر سے یہ ٹارگٹس لاک کر کے یہاں پر حملہ کیا گیا ہے، یہ کوئی بارڈر کراس کر کے نہیں کیا۔ تو بھارت کو یہ تھا ہم اپنے بھارت کے اندر سے بیٹھ کے پاکستان پر حملہ کر دیں گے تو پاکستان کیا کر لے گا، لیکن بھارت کو یہ بھول تھی کہ پاکستان جس طرح سے کہتا ہے کہ منہ توڑ جواب دیں گے، یہ صرف نعرہ نہیں ہے، پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے، اور پاکستان کے پاس دنیا کی بہترین ملٹری ہے، پاکستان کے پاس دنیا کی بہترین جو ہے وہ اسٹریٹجک جو ہے وہ صلاحیت ہے، پاکستان کے پاس دنیا کا بہترین نظام ہے، بہترین ویپنز ہیں، ڈیفنس سسٹم ہے، اور پاکستان کے پاس جذبہ ایمانی سے سرشار جو ہے وہ ایک ملٹری ہے، اور اس کے پیچھے 25 کروڑ عوام سپورٹ کے لیے کھڑی ہے، اور اس کے ساتھ بھارت پنگا لینے کا سوچنا بھی نہیں چاہیے، لیکن بھارت نے یہ پنگا لے کے جنگ چھیڑ دی ہے۔ اب یہ ممکن نہیں ہے کہ پاکستان اس کا جواب نہ دے، پاکستان اس کا جواب دینے کا حق محفوظ رکھتا ہے، اور پاکستان نے یہ کہا ہے کہ ہم اس کا جواب ضرور دیں گے، اپنی مرضی سے، اپنی مرضی کی جگہ پر، اپنی مرضی کے پوائنٹ پر۔ اور اب مودی جو ہے وہ اس کے لیے تیار رہے۔ مودی کو آسرا دو چیزوں کا تھا، دو چیزوں کا مودی کو آسرا تھا، اور دو چیزوں پر مودی کو مان تھا۔ ایک تھا اپنے رافیل طیاروں پر جن کو دھول چٹا دی ہے پاکستان ایئر فورس نے، اور دوسرا ناز تھا اور مان تھا امریکہ پر۔ امریکہ نے مودی کو ہی رگڑ کے رکھ دیا ہے، تن کے رکھ دیا ہے، اور مودی کے اس ایکٹ کو جو ہے وہ شرمناک قرار دیا ہے۔ اب اس وقت مودی کو یہ لگی ہوئی ہے کہ یار یہ جنگ تو میں چھیڑ بیٹھا ہوں، اب یہ جنگ ختم کس طرح سے ہوگی؟ اب پاکستان کے اگر یہ پاؤں بھی پڑ جائے، یہ پاؤں میں پڑ کر اگر گڑ گڑائے بھی صحیح، تو بھی پاکستان جو ہے وہ حملہ کرنے سے باز نہیں آئے گا، پاکستان جوابی حملہ کرے گا، کیونکہ پاکستان اس کا حق محفوظ رکھتا ہے۔ اور اس وقت پوری پاکستانی جو قوم ہے وہ بھی ایک دم سے اٹھ کھڑی ہوئی ہے، اور ان میں غم و غصے کی لہر دوڑ گئی ہے۔ وہ پاکستان سے، وہ پاکستان کی جو عوام ہے وہ اپنی ملٹری کے ساتھ کھڑی ہے، اور بھارت سے ہر صورت بدلہ چاہتی ہے۔ اس وقت 3 بھارت کے طیارے پاکستان نے مار گرائے ہیں۔ مزید جو بھی اپڈیٹ ہوگی، جو بھی صورتحال ہوگی، وہ انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔